बागों किताबों के खल्को तहरीफ लफ्जी तहरीफ मानवी कड़ो जगच दागो किताबों जिम्मेदारी जिम्मेवारी अल्लाह रब्बुल आलमीन दागे ज़माने तहरीफ लफ्जी तहरीफ मानवी पकेवक अल्फाजिम बदल को मानेम बदले के नो द कुरान जिम्मेदारी चेदा आखिरी किताब दे पासमानी किताबों के ददी द तहफ़्फ़ुज़ जिम्मेदारी ददी द हिफाजत जिम्मेदारी अल्लाह जल्ला जलालुहु पखपला वागस्ता चे ददी जिम्मेवार जियम कदा तमाम दुनिया मुखालिफशी तमाम तकतुन यूशी और कुरान के रद्द बदल कवी कुरान के तहरीफ कवी तहरीफ लफ्जी कवी मानवी कवी अहकामी बदलवी खुदा बतर क़यामत पुरे दियो के दा ताकत पैदा नशी दा जुरअत पैदा नशी चे कुरान के तहरीफ लफ्जियों की या तहरीफ मानवियों की जगह चिदी जिम्मेदारी दे बनी हुए लसनी की दर ताला दर कई पयो लफ्ज बंदे लस पैदे लसनी की अल्लाह दर कई दाचियो गुरा किताब बख्तवर किताब चिदीस दाकड़ा सोको की यह बलचा तवखई दा टोलो ना गुरा इंसान दे अल्लाह फरमाई रसूलम फरमाई ददी खादिम ददी आलिम ददी तालेब ददी औरीदुन के पदीबा ने अमल का उनके पटोलो इंसानों के गुरा व बेहतरीन इंसान दे अल्लाह रब्बुल आलमीन गवाही कवी योतिल हिकमत मन यशा व मन योतिल हिकमता फ़क़द ऊतिया खैरन कसीरा। अल्लाह जल्ल जलालुहु फरमाई इलम द कुरान फहम द कुरान समझो पोए द कुरान वर कौम चालरम चे ख्वखशी सोखते चेगा कुरान के फहम हासिल की कुरान करीम बने जान पोई की कुरान करीम पर अल्फाज बने हुई कुरान करीम पर मानो पर तफसीर बने हुई दा वरा इंसान दे अल्लाह जल्ला जलालुहु फरमाई यजमाऊन दावो शैनुना चेदा खल्किरा जमा कवी दमाई इज्जतमंदो दा तमाम दुनिया वस्म के ओ आसमानुना दा टोल रा जमा का पदी की मखलूकात रा जमा का टोलो न दा अल्लाह जल्ला जलालु किताब वाला बेहतर दे अल्लाह किताब बेहतर दे अल्लाह रब्बुल आलमीन दाची किताब मुतरा करे हम दरेंगे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमहु तासो के गुरा बेहतरीन इंसान आगादे चिपख पलम कुरान पाक जदा क्यों नूर खल्क तय खई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई आलिम द कुरान गुरा दे तालिब द कुरान गुरा दे खादिम द कुरान गुरा दे हम दरंगे आमिल द कुरान गुरा दे अल्लाह जल्ला जलालुहु फरमाई कुरान वाला खलक गुरा दे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई कुरान वाला खलक गुरा दे कुरान वाला गुरा भाई क्या खबर है
نو د ما عزتمندو چې الله وایي چې د قرآن والا غوره دي، رسول الله وایي چې د قرآن والا خلق غوره دي، نو په دنیا کې د قرآن والا خلقونه غوره خلق نشته دي. قرآن والا خلقو پسې نه بادشاہ رسیدی شي، نه وزیر رسیدی شي، نه دولتمند رسیدی شي، نه جیدادی رسیدی شي. قرآن والا خلق غوره دي. قرآن والا خلق اگرچہ غریبان دی، اگرچہ آغا فقیران دی، اللہ جل جلالہ ورطا بہترین ہوئی، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورطا بہترین ہوئی. داسی کتاب مطالعہ را کردے دے. افسوس دادی چی دی قرآن نا خبر دے خلق. گورا دا قرآن دا فیدے والا کتاب دے، ام درنگے چی بیائی نمانی نو بیا دا نقصان والا کتاب دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی القرآن حجت لکا او علیکا. قرآن کریم تاد پر دلیل دے، تاد پرب اللہ جل جلالہ تا شفاعت کوي، تاد پرب اللہ جل جلالہ تا مخکی کیگی. کلچ تپ قرآن بنے عملوں کے، کلچ قرآن پریک دوے نو بیا پتا بنی الٹاوی او علیکا، یا بتا بنے دبیا الٹا کیگی. وہی خبر ہے. کلچ قرآن سرا یارانا نہ کوئی، ملگرتیا نہ کوئی، نو قرآن بتا بنے حجت ہوئی، تا بنے وسوی حجت ہوئی. قرآن بتا بنے حجت ہوئی. چہ قرآن تنمنے، قرآن کے اللہ جل جلالہ فرمائی دروغ مویا تا دروغ ہوئے نو قرآن در بنے لعنت کوي. قرآن کے اللہ جل جلالہ فرمائی غلا مکوا تا غلا کوي. بہتان متڑا، غیبات مکوا، جاسوسی مکوا، چغل خوری مکوا، ظلم مکوا، شرک مکوا، کفر مکوا. تا ظلم زیادہ کے، غلا کے، ڈاکا کے، دروغ یہ قرآن پتا بنے لعنت ہوئی. قرآن دا تا خلاف تے بیا پہگے خبریں بن. گورا قرآن کی متا اللہ رب العالمین کمی خبریں کڑی دی غاب مانے غنا بے انکار نہ کہے، خبریں بامال کے تا تب قرآن فیدا در کئی. وہ کبیاد نہ مانے نو بیا با گورا نقصان ہوئے. گورا دا یاد ستا قرآن سر مرگرتیا پریک دوے نو بیا با دا نبی علیہ السلام شفاعتم نہ کوئے. نبی علیہ السلام با حوض کوثر بنے و بن در کوي. بھئی خبر ہے بن شفاعت پد نہ کئی بیا، اور الٹا با شکایت کی در بندے. بھئی خبر ہے بن الٹا با در بنے شکایت کوي. قیامت میدان بوئی سخت اور رز بوئی، خلق بخلو کی ڈوبی، سوک پدی خنگریو پورے خلو کی ڈوبی، سوک پدی زنگنونو پورے، سوک پدی نوم پورے، سوک پدی مریے پورے. دا بڈوبی خواہ پہے خبر ہے بنا خلو کی بڈوبی دمرا سخت گرمی بوئی. خلق پا بربانڈوی کپڑے بنوی میدان حشر بوئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالا تفریادو کی آغو خلق و متعلق چے قرآنی پر خود لے رہے پریاد بو کی نبی علیہ السلام. حالان کے نبی علیہ السلام بانے خپلو ماتیان ڈر گران دیخوا، چے قرآن پریک داوے نو گورا بیا تا خلاف شکایت کی دا قیامت پا میدان کی کوئی. وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم برب تشکیتو کی وقال رب یا رب زمان، او زما رب زما پروردگارا، زما حجت روا مشکل کشام پریادر تکوم. یا رب اے ربا
अगोरा हारियो पैगंबर द जरूरत पे वक्त के सिर्फ अल्लाह ता आवाज करे दे, अल्लाह ते चिगा वाली दे, गैरुल्लाह ते आवाज नहीं करे या बबारा मदद छे या कब्रारा मदद छे या बजरगरा मदद छे दे न दियली या रब्बे रब ता आवाज कवी, रब ता फरियाद कवी, तम रब ता फरियाद कवा द अनबियाओ पाक की दे रवान शाह आदम अलैहिस्सलातो सलाम रब ता आवाज कवी दमू तासो ने कहो रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम ताग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। आदम अलैहिस्सलाम रब ता आवाज की रब्बना आज़मा रबा रब ता आवाज की। ज़करिया अलैहिस्सलातो सलाम बचे निश्ता दे अल्लाह ता आवाज किया चा कबर तन दे लौड़ खा लकमू तासु कब्रुनु बने गर्जुंची बची न की गे हाँ रब ता आवाज कवा। ज़करिया अलैहिस्सलाम पैगंबर दे बची निश्ता रब ता आवाज कवी रब्बे ला तज़रनी फरदन व अंत खैरुल वारिसीन। और बाबा छे मनिश्ता बचे राका रब्बे हबले मिल्लदुन का ज़ुरियतन तय्यबा। और बा माता पाकीज़ा बचे राके ज़िक्र रहमत रब्बिका अब्दहू ज़करिया इज़नादा रब्बहू निदाअन खफिया। रब ते आवाज हो बचे रब ना गौड़ा बची रब और कई बची दनिश्ता रब ता आवाज का बीमार शुए ज़ियारतुन से मगरजा इलाजों का डॉक्टर बने दास बाब दी इस्तेमाली का नूर आला तावाजों का। अयूब अलैहिस्सलाम दा तल्ला सुगालो बीमार प्रोते चाता आवाज कई अच्छे ता कबर तलाड़ दे। अयूब अलैहिस्सलाम ना मख के डर पैगंबरान तिरशिव कब्र न हुआ कबर तम न दे लाड़ चाता आवाज कवी बीमारी पे हालात के रब्बे अन्नी मस्सनी ज़ुर्रो व अंत अरहमुर राहिमीन। रब्बे और अब जमा अन्नी मसन यजुर्रो माता तकलीफ रसीदल बीमारी रब्ता आवाज कही खबर है रब्त रब्ता दावत कही या कौम इब्दुल्लाह या कौम इब्दुल्लाह मालकुम मिन इलाहिन गैरो। पले बम रब्ता आवाज कौला हारियो नबी हारियो पैगंबर रब्ता आवाज करे दे मुसीबत पवाख के और बिया खाल को तांदा दावत और करे दे ताल या कौम इब्दुल्लाह या कौम इब्दुल्लाह या कौम इब्दुल्लाह या कौम इब्दुल्लाह। खाल को तांदा दावत और करे छो खाल को दा अल्लाह वहदानियत उमाने रब उमाने रब ता चिगा हुआ है रब ता हाजतुना पेश का दुनिया के हारियो नबी रब ता आवाज करे देगा तो खबर है वाला अगोरा कियामत मैदान दे नबी अलैहिस्सलाम रब ता आवाज कही या रब्बे इन्ना कौम इत्तखज़ू हाज़ल कुरआन महजूरा। या रबा दमा कौम दा कुरान पर खले होगा राश चमाता जान तुलकुम चमाता कुरान बने कुमा फैसला करिए दे मौता पर कुरान कुम अमल कर दे। कुरान के अल्लाह दरो हरम करी दरो मावे तदरोग ये खलामा का वता खला कवे गैबात मा का वता गैबात कवे जासूसी मा का वता जासूसी कवे चखली मा का वता चखली कवे जुल्म मा का वता जुल्म कवे अल्लाह द रसूल खिला फर्जी मा का वती कवे कुंजे के कुरान बनी मुँह अमल करे दे कुंजे के मुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तरीके अमल करे दे खाम द नबी तरीके ना खिलाफ खादी खुशली द नबी तरीके ना खिलाफ
लिबास द नबी तरीके ना खिलाफ, दुकानदारी द नबी तरीके ना खिलाफ, मजल खूब खुराक साक द नबी तरीके ना खिलाफ, मा ता प कलिमे कुम अमल करे ला इलाहा इल्ला मुहम्मद रसूलुल्लाह मोइन से जन्नत वर्ता मिलेगी। अल्लाह द मुता सटुल ता जन्नत रागी याद सता जन्नत पर अल्लाह द्वा शर्तुना कुरान के जिक्र करे वे हा वबश्शिरिल लजीना आमनु व आमिलुस सालिहात। यो ईमान दे अकीदा द तौहीद द अल्लाह द वहदानियत अकीदा दे चे दा यकीन बो सते चे बल इलाह बल माबूद बल हजत रवा मुश्किल कुशा आलिमुल गैब करसाज मुतसरिफ द दुनिया निज़ाम चलउन के मरजुन खकउन के बीमारियों रवस्तुन के लरे कउन के गरीबउन के दौलतवर कउन के पैदा कउन के सिर्फ ये क्यों अल्लाह दे द यकीन बो सते दाद जन्नत टिकट थे गोरा खा वो द्वयम बचो के आमिलुस सालिहात द नबी प तरीके बामालो के द पैगंबर प तरीके ब गम खादी बराबरा के द पैगंबर प तरीके ब लिबासों के द पैगंबर प तरीके ब दुकानदारी तिजारत प्रॉपर्टियों के अखलाक प द पैगंबर इस्तेमाल के अमल ब द पैगंबर प तरीके के द द्वयम शर्त जन्नत पर अवल शर्त दे अकीदा दे गोरा दयात सता अकीदा दुरुस्त का सिर्फ ये कि अल्लाह बरी यकीन का व इया का नाबुदो व इया का नस्ताइन बस पिंजो वक्त दा आयात मुतलावत कौम खास तात इबादत को अजजी को बंदगी को सर टिटो या अल्लाह खालिस ता गुलामी को या अल्लाह व इया का नस्ताइन ताना मदद बोलो हर मुश्किल के ताना मदद बोलो इदवाजन नबी अलैहिस्सलाम फरमाई चेकला ता द बोर्ड तस्मा वशली गिम नो चाता माई चरशा मादा बोर्ड तस्मा बराबर का अल्लाह ता सवाल का या अल्लाह द मादा बोर्ड तस्मा बराबर पले सीधा को इज़ा सअलता फस्अलिल्लाह व इज़्ज़ता अंता फस्ताइन बिल्लाह कल चे सवाल कवे द अल्लाह ने कवा वक्त कवे द अल्लाह ने कवा काल रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम अल्लाह ऐलान कई माने गड़ा जी कबलवम इज़ा सअलका इबादी अन्नी फइन्नी करीब जनिज़देम जी कबलवम अर्रहमान फस्अल बिही खबीरा रहमान ने गड़ा अल्लाह ने गड़ा दा यकीन जोड़ का पाल्ला बंदे नोर असबाब इस्तेमाल हुआ ख्वारीन कवा मजदूरीन कवा तिजारतन कवा असबाब में इस्तेमाल हुआ खो भरोसा सिर्फ अल्लाह का हो दा जरूरी खबर है वो मुत सबक प कुरान के अल्लाह पाक दा ख्याल दे टोलो ना ज्यादा सबक द चशी दे दा अल्लाह द वहदानियत ते हा दिद वजना उलमा फरमाई द कुरान मकसद से दे मौजू से दे कुरान चशी ना बहस के द कुरान मौजू तौहीद दे द अल्लाह वहदानियत ना बहस के दानोर अहकाम इंतजाम द पर अल्लाह जिक्र कई और सरा जन्नत दोज़ख तरगीब तरहीब द पर जिक्र कई असल मसला अलिफ लाम मीम नवन सा तरवन नस्फरे द अल्लाह द वहदानियत मसला दे चला यो गणा अल्लाह यू मना अल्लाह हजतुनो करा मदद शका अल्लाह ने गौड़ा अल्लाह ता सर टीटावा अल्लाह ना वक्त कवा अल्लाह हजत रवा मुश्किल को शा गणा दा मसला मुता टोल कुरान के जिक्र कई तफसीली मसला दारे उद्दीन अलावा के बैनोर अहकाम ने इंतजाम द पर दुनिया के निज़ाम नज़म नसक चली दो पर अहकाम जिक्र की अल्लाह रब्बुल आलमीन अज़बुना जिक्र कई सवाबुना जिक्र कई जन्नतुना जिक्र कई दोज़ख जिक्र कई क़यामत जिक्र कई बरज़ख जिक्र कई द सिर्फ तरगीब तरहीब द पर जिक्र कई च मौत वडरी गुन चर जहन्नम स्ता और मीना पैदा शर जी जन्नतम स्ता डेरे खुशहाली दी और के डेरे माजे चर्ची दी और के दाद ता तबियत सास्कावलो दो पर ता वेरे दरकावलो दो पर कुरान के दा शैन अल्लाह जिक्र की नूर मकसदी खबर सरे दाला वहदानियत दाला तौहीद देखा कुरान मुतद तौहीद दार सर गई हा चाला यो गण और गोरा दा याद सता कुरान करीम दा डेर यो अहम किताब दे कमाओ ता दा कुरान प्रेखल अल्लाह दी हिफाजत कई माओ ता मदरसे के बच्चे ने दाखिल कुरान हिफज द परा कुरान दकड़े द परा दीन ते नवर कहूं तद दीन कार न के कुरान तरफ तवज्जो नवर के अल्लाह दी हिफाजत की
तमामी दुनिया के दा उलमा कुरान प्रेग दवी, अवामी प्रेग दवी, तबलीगियानी प्रेग दवी, हाफिजानी प्रेग दवी, बयान दी हिफाजत अल्लाह के। हाँ, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा, अल्लाह फरमाई मादा जिक्र दाद नसीहत वाला किताब नाजिल करे दे। ओदा याद सतवा इन्ना लहू लहाफिजून, यकीनन मूंगा दी हिफाजत को उनकी दी हिफाजत पाल्ला के। हाँ, कता मदरसा प्रेग दवे द दीन हिफाजत पाल्ला के, तमून प्रेग दवे, कुरान प्रेग दवे, इबादत प्रेग दवे द दीन हिफाजत पाल्ला के। इन दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, दा अल्लाह कानून इस्लाम दे। वरज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना, मतासद परा वरा कानून दीन गर्जावले दे, इस्लाम गर्जावले दे, दायु कानून दे। नो कती न माने ती न कवे अल्लाह बदशई की कमे न रसे। हाँ, दिदवजना हदीस कुदसी दे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई, ओ इंसानानो पिरियानो द चुम्र मखलूकात कदा टोल नेकान जोड़ शे, यो पके ना फरमान नवी। हदीस कुदसी दे नबी अलैहिस्सलाम फरमाई चे अल्लाह फरमाई दा टोल ना फरमान शी पिरियान इंसानान जाड़ा वाड़ा जवा टोल ना फरमान शी। अल्लाह फरमाई दमा बदशइये के दिस्तन सार बराबर वेख्त सार बराबर नुकसान नरसी, और कदा टोल इंसानान पिरियान दा मुत्तकियान शी, परहेजगारान शी, नेक जोड़ शी, दमा बदशई के दो इख्तसार बराबर जियातवाले न रसी। अगर बदशई पखपल बरकरार दे। हाँ, माँ ता तगा परवाह न कई, उगोरा द चुमरा खल्क मरी, द चुमरा खल्क पैदावीगी, द शपा रसी, रेज रसी, द अल्लाह को बदशई के से कमे रसी पैगे खबर बन। कदा टोल दुनिया मदरसे जुमतुन शी, अल्लाह पर बदशई के जियातवाले नरसी, कदा टोल कुफर शी, दा टोल गुरुद्वारे शी, दा टोल इबादत खाने दिया हुदो ना सराव शी, दा अल्लाह पर दिन के कमे नरसी। हाँ, पैगे खबर बन। तो दी दवा जन दमा इज्जतमंदो मुताला डर खपले किताब रा करे दे, खपलो बच्चियों बने दा किताब ज़ला दा मुतास ता सड़ी तोप खई दा कुरान मुतासु खियारई वमा यतज़क्करु इल्ला उलुल अलबाब। दिन दा अकल वाला खलक नसीहत खाली चे चा के अकल हुई, चा के सोच हुई, चा के समझ हुई, दी किताब दफो आगा फायदा खली, दा किताब आगा ता फायदा और कई खपलो बच्चियों बने रहमो कई बस वकीन पर और बने स्कूल हुए है। खैर दे दुनियावी स्कूलों पकार जे सड़े हुए दुनियावी तालीम खदे खशे दे मसफकीन नबाद सिपारावार का जुमात रास्ता जुमात के सबा की कुरान कुरान बो ये हाफिज बन जोड़शी, तालीम बो की डॉक्टर बन जोड़शी, हाफिज बन जोड़शी, इंजीनियर बन जोड़शी, हाफिज बन जोड़शी, पायलट बन जोड़शी, हाफिज बन जोड़शी, जर्नल कर्नल बन जोड़शी, प्रोफेसर बन जोड़शी, हाफिज बन जोड़शी। द कुरान कुरान सरे बन तालु की वाम दरेंगी दिन सरे बन तालु की दुनिया मंजदा की दुनिया व आखिरती बखिस्ताशी खपलो बच्चियों बने राहों को दा मदरसी दा खालिस तासो बच्चियों द परा जोड़े शवी दी के नोर से मकसद निश्ता तासो बच्चियों तालीम द परा जोड़ी दा यो मुश्तरक शहर दा मदरसे खा दा बेला दियो सड़ी नवी दा टोल हिस्सादार दी मुसरा दी मदरसे के टोल हिस्सादार दी का नारीना दी का जनाना दी का मूद तालिबानो अखराजात की मंडा दरड़ दे उस्ताजान दी दा टोल दा खल्क मदद के ताउन दे का तामीर दे दमा इज्जतमंदो मदरसे के तामीर कीगी दी के टोल मुसरा शरीक चा काम वासरसीगी चा जियात वासरसीगी मुसरा अल्हम्दुलिल्लाह खालपुरा मुकम्मल ताउन कई मदद कई दा तामीर शुरू दे डांचे मुकम्मल अशो अल्हम्दुलिल्लाह डेरे पैसे और बने वाले गिरे अल्लाह पकलांडे के उसी चात पाते दे दी चात पर अब इंशाल्लाह मुता सोफे करमन की गु चा तुम रवास रसीगी चा द सीमट हो चा द सरिये चा द पैसो दा बटोल इंशाल्लाह दी चात बने लगेगी गिर चपेर दे वलु न दी और खतारा भी बरनु न दी नो इंशाल्लाह इरादा और तकड़िए दे असबाब कमजोरी दी खाला को भरोसे बने भी इंशाल्लाह शुरू कहूँ होती दो पर मुखैर हजरात का चा लग वस रसीगी का डेर वस रसीगी जड़ के फैसलाओं को खा कुर्बानियों को इंशाल्लाह ताला दा सदका जारिया दे दद मुँह तासो पकड़ीगी दा नूर शही न पाती दी हाँ सर के पटी शी बिहार शलोड़ू दी दवा जना
دا صدقه جاریه دي دا څو وخت چې سړی مړ شي غنا بعدم دي ثواب ملويږي. ها نبی علیہ السلام فرمایي کله چې انسان مړ شي صدا سے اعمال دي چې امرګ نه بعدم फायदा ور کوي. صدقه جاریه دي، مدرسه دي، جمعه ته یار دي، هم درنګ نیک بچی دي چې دعاګانې درپسې کوي. یاره د مور پلار الله وبا خلمونځو کی بیا داو کی تلاواتو کی استاد شاګردانی پرېخلو هغه ورپسې دعاګانې کی سلسله د تعلیم او د تعلم جاری وي شروع وي. دا ټول ثوابونه مرګ نه بعد رسیږي. نو ان شاء الله دې لپاره به مو تاسو کورونو کې مشورې کوم، خپل خځو ته بن ترغیب ورکوم چې څومره واس رسیږي. دا موقع ده او دا د فائدې او دا د ثوابونو ول لیار دي. ان شاء الله تعالی دې لپاره پورا کوشش کوم او فکرمن شو ان شاء الله څورې دو بعد و دي چات باندې شروع کوم. دا خیر وي. نو دې لپاره پورا فکرمن شو او کورونو کې مشوره او خپل مسافرانو سره دا ثوابونه دي. داغه دیګونو اوریجو نه څنګه جوړیږي. ګورای یو ورځ به دیګونه پخه کې یو دوه ورځې به خلک یاره څوک پوهي چې ومې پخه دي مړه خیرات دي قبول ماشه، څوک پوهي چې د ترخې وي، څوک پوهي چې خواږې وي. ټولو نه دغه شی بهتر دی. دې کې هېڅ ریا نشته دی، نمود نشته دی. بس دا د الله رب العالمین یو مرکز جوړیږي او د فایدې والا ځای چې هغه کې بیا سبقونه ویلی شي، حافظان به پکې ناست وي، طالبان به پکې ناست وي، لمستی به کوي. ما عزتمندو دا ټول ثوابونه اجرونه دي. دې دپاره انشاءالله فکرمند شو او دعاګانې کوو چې الله دا سر ته ورسوي او دا چات واچولی شي. دا ټول تعمیر الله مکمل کړي. الله د بیمارانو ته شفا ورکړي. الله رب العالمین جیلونو کې مسلمانان دي تی آزاد کا. الله قهرونه فتنو سیلابونو نه وساته. الله رب العالمین مشکلات حل کا. شرعي حاجتونه چاوي پوره کا. الله رب العالمین مډر کمزوریم الله مو سره غیب او خزانو نه مدد وکا. تا خزانو کی اس کمې نشته. الله رب العالمین اسو قربانی کې دین د پر جانی مالی الله قربانی قبول منظوره کې اټول مشکلات حل کې.